आतिश विशान, बुक 2, पार्ट 23। आवाज रुबाबा हैदर, पेशकश मीर कारवां। इसे इत्तेफाक कहा जाए या बाकायदा प्लानिंग कि बैंकॉक से आने वाले हुक्काम में वजारत दाखिला का सेक्रेटरी आंग सांग भी शामिल था, जिस पर शहनशाह के खिलाफ साजिश में शरीक होने का शुबा किया जा रहा था। इस जगह साजिशियों की जनरल खोराट या उसके किसी खास नुमाइंदे से खुफिया मीटिंग होने वाली थी और पेड्रो दारा वगैरह जैसे खतरनाक आदमियों की आमद भी इसी सिलसिले में थी। हो सकता है आंग सांग इस मौके से फायदा उठाने के लिए बाकायदा प्लानिंग के तहत हुक्काम के वफ्द के साथ यहाँ आया हो कि उस आड़ में इस खुफिया मीटिंग में भी शरीक हो जाएगा। लेकिन थालोब के साथ मकामी इंतजामिया की इस मीटिंग में थालोब की तकरीर ने उसे यकीनन परेशान कर दिया था। थालोब की शहनशाह के खिलाफ साजिश वाली बात ने मुझे भी चौंका दिया था। उसने कुछ और चेहरों का भी हवाला दिया। उन लोगों पर थालोब की बातों का जो असर होना था वो तो हुआ, लेकिन मेरे लिए थालोब की ये बातें ताइद गैबी साबित हुई थी। अब इसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं रही थी कि सरदार थालोब शहनशाह का हामी और मुहिब वतन था और मैं अपने मिशन के बारे में खुलकर उससे बात कर सकता था। वापसी पर सरदार थालोब ने मर्सिडीज अपनी कोठी के गेट में ले जाने की बजाय सड़क पर रोक ली। उसके दोनों आदमी वहां उतर गए और थालोब ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। इस मर्तबा सफर का अख्तिताम हमारे कॉटेज पर हुआ। अंदर आकर थालोब ने सबसे पहले थाई से मुलाकात की। उसकी खैर खैरियत दरियाफ्त करने के बाद उसने थाई से गुज़िश्ता रात वाले वाक़े की तफसीलात भी मालूम की। थालोब रंगोली से भी इसी तरह मिला जिस तरह इसने थाई और जानकी से मुलाकात की थी, लेकिन ये बात मैंने खास तौर पर नोट की कि रंगोली को सामने देखकर उसकी आंखों में अजीब सी चमक उभर आई थी। जानकी वगैरह ने अभी तक खाना नहीं खाया था। वो तो मुझे बाद में पता चला कि थालोब का पहले से यहाँ आने का प्रोग्राम था और वांग डन ने फोन पर डोमा को दोपहर के खाने के बारे में हिदायत दी थी। खाना तैयार था। खाने के बाद मैं सरदार थालोब के साथ एक अलग कमरे में बैठ गया और उसे अपने असल मिशन के बारे में बताने लगा। तो मेरा शुबा दुरुस्त था? वो मेरे खामोश होने पर बोला, मैं कई हफ्तों से चियांग राय में और यहाँ कुछ पुरस्कार से सरगर्मियां महसूस कर रहा हूँ। 3 हफ्ते पहले मैंने एक आला सरकारी ऑफिसर को चियांग राय में जनरल खोराट के खास आदमी फोंगसेन से मिलते देखा था। उस रात गोल्डन ट्रायंगल होटल में एक बहुत बड़ी पार्टी थी और उस पार्टी में बैंकॉक से ताल्लुक रखने वाले उस सरकारी ऑफिसर को देखकर मैं चौंके बिना नहीं रह सका था। वो ऑफिसर एक हसीन लड़की के साथ बैठा हुआ था। थोड़ी ही देर बाद सेन फोंग भी उनकी मेज पर आ गया। वो लड़की उठकर किसी दूसरी मेज पर चली गई। फोंग और उस सरकारी ऑफिसर में देर तक सरगोशियों में बातें होती रही थी। वो लड़की दोबारा उनकी मेज पर आ गई और फिर पार्टी खत्म होने से पहले ही वो लड़की ऑफिसर को लेकर हॉल से बाहर चली गई। थोड़ी ही देर बाद मैंने उन दोनों को पार्किंग में खड़ी गाड़ी में बैठते देखा। गाड़ी का इंजन स्टार्ट होने से पहले ही फोंग भी किसी तरफ से नमूदार हुआ और गाड़ी में बैठ गया और उसके बाद गाड़ी रवाना हो गई। उस वक्त मेरे जहन में ऐसी कोई बात नहीं आई थी। करप्शन तो हर तरफ फैली हुई है। मैंने यही सोचा कि शायद हीरोइन की स्मगलिंग के हवाले से जनरल खोराट की तरफ से उस सरकारी अफसर को रिश्वत वगैरह की पेशकश की गई थी। उसके 1 हफ्ते बाद मैंने उसी सरकारी ऑफिसर को यहाँ भी देखा और फिर कुछ और लोग भी पुरस्कार सरगर्मियों में मसरूफ नजर आए। उस वक्त मेरे जहन में शुबा पैदा हुआ था कि शहनशाह या हुकूमत के खिलाफ किसी साजिश के ताने बाने तो नहीं बुने जा रहे। और आज की मीटिंग में भी मैंने उस सरकारी ऑफिसर को देखा था। उसे देखकर ही मेरे जहन में किसी साजिश का ख्याल आया था और अब तुमने आंग सांग के बारे में बताया है। मेरे शुबात दुरुस्त निकले, पर तुम फिक्र मत करो। जब तक मेरे कबीले का एक भी फर्द जिंदा है, यहाँ शहनशाह के खिलाफ कोई साजिश कामयाब नहीं हो सकती। हमें इन लोगों पर निगाह रखनी होगी, मैंने कहा। आंग सांग की यहाँ आमद खालिया जिल्लत नहीं हो सकती, पर मैंने नोट किया था कि तुम्हारी बातों के दौरान में वो चौंक सा गया था। अब वो लोग यकीनन मोहतात हो जाएंगे, लेकिन मुझे शुबा है कि हमारी तवज्जो किसी और तरफ से हटाकर वो लोग अपना काम कर गुजरेंगे। ये बात मेरे जहन में भी है, लेकिन इसके बावजूद वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सकेंगे। बहरहाल अब मैं चलता हूँ। कोई खास बात होगी तो तुम्हें खबर कर दूंगा। थालोब चला गया। वांग डन यहीं रह गया और फिर उसी रात सरदार थालोब का फोन आ गया। उस वक्त 11 बजने वाले थे। उसने बताया कि आंग सांग, एकी माई और उनका वो साथी जिसे थालोब ने सेनफोंग से मुलाकातें करते देखा था, शाम से कुछ देर बाद उसके पास आए थे और बकौल आंग सांग उन्होंने पेड्रो को हिरासत में लेने की कोशिश की थी, लेकिन दोपहर को मीटिंग हॉल से जाने के बाद वो रूपोश हो गया था। आंग सांग ने उन लोगों को गिरफ्तार करने के लिए 1 हफ्ते की मोहलत मांगी है और ये वादा लिया है कि मैं इस दौरान में अपने कबायलियों को काबू में रखूंगा और कोई ऐसा नाखुशगवार वाक़या रोनुमा नहीं होने दूंगा जिससे अमन अमान का मसला पैदा हो जाए। एक खास बात और, आंग सांग ने फौरी तौर पर पुलिस चीफ को मुअत्तल करके हिरासत में ले लिया है। मैंने उस पर जो इल्जामात लगाए थे उनकी तहकीकात भी होंगी।
الزامات ثابت ہو جانے کی صورت میں اسے لمبی مدت کے لیے جیل بھیج دیا جائے گا۔ وہ چند لمحوں کو خاموش ہوا، پھر بات جاری رکھتے ہوئے کہنے لگا، میں جانتا ہوں یہ سب کچھ دکھاوے کے لیے ہے تاکہ میں مطمئن ہو کر بیٹھ جاؤں، لیکن میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر واقعی شہنشاہ کے خلاف کوئی سازش ہو رہی ہے تو پولیس چیف بھی اس میں شریک ہوگا۔ 100% یقینی بات یہی ہے۔ میں نے اس کے خاموش ہونے پر کہا، پولیس چیف نے جب پیڈرو کی حمایت کی تھی تو مجھے اسی وقت اس پر شبہ ہو گیا تھا۔ صرف پولیس چیف ہی نہیں، میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ پیڈرو کو آنگ سانگ جیسے اعلیٰ حکام کی بھی آشیرواد حاصل ہے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو وہ اسی طرح آزادی سے دندناتا ہوا نظر نہ آتا۔ اب وہ روپوش ہو گیا ہے اور مجھے پورا یقین ہے کہ یہ لوگ اس کے ٹھکانے سے واقف ہیں۔ میں تم سے اتفاق کرتا ہوں وجدان، میں انہیں ایک ہفتے کی مہلت دے چکا ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں اس دوران ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھا رہوں گا۔ میرے آدمی حرکت میں آ گئے ہیں، وہ ان کی سرگرمیوں پر نگاہ رکھیں گے۔ اس کے ساتھ ہی پیڈرو کی تلاش بھی شروع کر دی گئی ہے۔ ان میں سے کسی کا ملنا بہت ضروری ہے سردار، فکر مت کرو، ہمیں جلد ہی کامیابی حاصل ہوگی۔ اور ہاں، میں نے اپنے قبیلے والوں سے کہہ دیا ہے کہ وہ لوگ اپنی اپنی بستیوں کو واپس چلے جائیں۔ اب چونکہ ساری بات میری سمجھ میں آ گئی ہے، اس لیے میں اپنے قبیلے کو اس میں ملوث نہیں کرنا چاہتا، لیکن اگر ضرورت پڑی تو وہ لوگ چند منٹ کے نوٹس پر واپس بھی آ سکتے ہیں۔ ایک بات اور، تم لوگ اگر چاہو تو شہر میں آزادی سے گھوم پھر سکتے ہو، میرے محافظ ہر وقت تمہارے آس پاس رہیں گے۔ تھینک یو سردار، میں نے جواب دیا اور چند رسمی جملوں کے تبادلے کے بعد فون بند کر دیا۔ تھالوک کی باتوں سے میں نے اندازہ لگایا تھا کہ درپردہ کوئی بہت اونچا کھیل کھیلا جا رہا تھا، اور اس کھیل میں کچھ ایسے کھلاڑی بھی شامل تھے جن کے ناموں کا انکشاف طوفان اٹھا سکتا تھا۔ دوسرے دن صبح 10 بجے کے قریب ہم پہلی مرتبہ گھومنے کی نیت سے شہر میں نکلے۔ کل کی طرح آج بھی سڑکوں پر مسلح قبائلیوں کی ٹولیاں نظر نہیں آئیں، بازار بھی کھلے ہوئے تھے اور چہل پہل بھی تھی، لیکن غیر ملکی سیاحوں کی تعداد بہت کم تھی۔ میں جیپ میں وانگ کے ساتھ آگے بیٹھا تھا۔ پچھلی سیٹوں پر تھائی، جانکی اور رنگولی کے ساتھ 2 گن مین تھے۔ محافظوں کی ایک گاڑی آگے اور ایک پیچھے تھی۔ وانگ نے شاید پہلے سے پروگرام طے کر رکھا تھا کہ ہمیں کہاں کہاں جانا ہے۔ محافظوں کی اگلی گاڑی ایسی سڑک پر مڑ گئی جو بتدریج بلندی کی طرف چلی گئی تھی۔ یہ تقریباً 500 فٹ اونچی پہاڑی تھی جو اوپر سے بالکل ہموار تھی، اور یہاں بہت خوبصورت 2-3 ریسٹورنٹس بنے ہوئے تھے جن کے سامنے کھلی جگہ تھی اور چٹان کے کنارے پر آہنی پائپوں کا حفاظتی جنگلہ لگا ہوا تھا، اور اس سے آگے عمودی ڈھلان بھی۔ نشیب میں بہت دور مائے خام ریور نظر آتا تھا۔ یہی دریا آگے جا کر دریا میکانگ سے مل جاتا تھا، جہاں سے گولڈن ٹرائنگل کا علاقہ شروع ہو جاتا تھا۔ بڑا خوبصورت منظر تھا۔ کھلی جگہ پر رنگین بڑی بڑی چھتریوں کے نیچے میزیں اور کرسیاں لگی تھیں۔ بہت سے لوگ کرسیوں پر بیٹھے ناؤ نوش میں مشغول تھے۔ کچھ لوگ حفاظتی جنگلے کے قریب کھڑے نشیب میں پھیلے ہوئے ساگوان کے جنگل اور اس سے آگے دھوپ میں چاندی کی طرح چمکتے ہوئے دریا کا دل فریب نظارہ دیکھ رہے تھے۔ ہم لوگ جیپ سے اتر کر پارکنگ سے دور حفاظتی جنگلے کے قریب اس کی چھتری کے نیچے کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ محافظ پارکنگ میں اپنی گاڑیوں میں ہی بیٹھے رہ گئے۔ وانگڈن ہمیں یہاں فرائی فش کھلانے لایا تھا۔ چند ہی منٹ بعد ایک خوبصورت ویٹرس آرڈر لینے کے لیے پہنچ گئی۔ اس کی رنگت اگرچہ کسی قدر سانولی تھی، لیکن چہرے کے نقوش بہت پرکشش تھے۔ وانگڈن نے نہ صرف ہم سب کے لیے بلکہ محافظوں کے لیے بھی فرائی فش کا آرڈر دے دیا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد ہماری باری آ سکی۔ مچھلی واقعی بے حد لذیذ تھی۔ میں نے تھائی کی طرف دیکھا۔ مچھلی کا آخری ٹکڑا اس کے منہ میں تھا اور اس کے چہرے پر عجیب سے تاثرات ابھر آئے تھے اور آنکھوں میں وحشت سی بھر گئی تھی۔ کیا ہوا؟ میں نے پوچھا۔ میں سمجھا شاید اس کے حلق میں کانٹا اٹک گیا ہے۔ اس طرف۔ تھائی نے ایک طرف اشارہ کیا۔ اس کی آواز سرگوشی سے زیادہ اونچی نہیں تھی۔ وانگ سائی، سرخ شرٹ والا، ریلنگ کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا ہے۔ میں نے گردن گھما کر تھائی کی بتائی ہوئی سمت میں دیکھا۔ ہم سے تقریباً 50 گز دور حفاظتی ریلنگ کے آخری کنارے پر ایک شخص کھڑا نشیب کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ دراز قامت صحت مند آدمی تھا۔ اس نے سرخ شرٹ اور سفید پینٹ پہن رکھی تھی۔ سر پر گولف کیپ تھی۔ اس کا چہرہ مجھے سائڈ سے نظر آ رہا تھا، لیکن میں نے اسے پہچان لیا تھا۔ چیانگ رائے میں یہی ہماری نگرانی کر رہا تھا، اور جب ہم روانہ ہوئے تو ہماری جیپ کا تعاقب بھی اسی نے کیا تھا۔ وہ ابھی ابھی وہاں کر کھڑا ہوا ہے، تھائی نے کہا۔ ہمارے اور اس کے درمیان اگرچہ درجنوں میزیں حائل تھیں، لوگ بیٹھے ہوئے تھے، لیکن جس طرح تھائی نے اسے دیکھا تھا وہ بھی ہمیں دیکھ سکتا تھا۔ ہم نے کرسیاں اس طرح موڑ لی کہ اگر وہ اس طرف دیکھے بھی تو اس کی نظر ہمارے چہروں پر نہ پڑ سکے۔ وانگ سائی کا انداز ایسا تھا جیسے اسے کسی کا انتظار ہو۔ اس نے 1-2 مرتبہ اس طرف بھی دیکھا، لیکن ہم اس کی نظروں سے محفوظ رہے۔ میں نے وانگ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، یہاں میں اس پر ہاتھ نہیں ڈالنا چاہتا۔ کیا تو ہمارے محافظوں میں کوئی ایسا بھی ہے جو اس کا تعاقب کر کے اس کا ٹھکانے کا پتہ چلا سکے؟ محافظ صرف گولی چلانا جانتے ہیں، کسی میں اتنی عقل نہیں کہ اس کی نگرانی کر سکے، لیکن میں اس کا بندوبست کرتا ہوں۔
वांग डन ने कहा और इधर उधर देखते हुए उस वेट्रेस को इशारे से बुला लिया जिसने हमें सर्व किया था। यस मिस्टर वांग, वेट्रेस ने मुस्कुराकर पूछा। नाम से पुकारने का मतलब यह था कि वो वांग डन को जानती थी। वांग ने जेब से 5000 बात का नोट निकालकर उसके हाथ में थमा दिया और आंख से वांगसाई की तरफ इशारा करते हुए सरगोशी में कहा, उस रेड शर्ट वाले के करीब रहकर उसकी निगरानी करके उसके ठिकाने का पता चलाना है। इसके लिए तुम कुछ भी कर सकती हो, लेकिन उसे शुबा न होने पाए कि तुम्हारा असल मकसद क्या है। वो कहीं चला ना जाए। 2-3 मिनट के अंदर अंदर तुम्हें उसके पास पहुंच जाना चाहिए। जाओ, बिल की फिक्र मत करो। ये 5000 बात तुम्हारे हैं। मैं कॉटेज वाले नंबर पर तुम्हारे फोन का इंतजार करूंगा। उस लड़की का नाम मायसा था। एक लम्हे को उसके चेहरे की रंगत बदल गई। उसने जरा सी गर्दन घुमाकर वांगसाई की तरफ देखा और फिर मुड़कर तेज तेज कदम उठाती हुई रेस्टोरेंट में दाखिल हो गई। मायसा की वापसी में 5 मिनट से ज्यादा नहीं लगे। उसे देखकर एक लम्हे को तो मैं पलके झपकाना भूल गया था। उसने वेट्रेस का ड्रेस उतारकर अपना लिबास पहन लिया था और चेहरे का मेकअप भी दुरुस्त कर लिया था। मिनी स्कर्ट और मिनी ब्लाउज में वो कयामत ही लग रही थी। कंधे पर लोमड़ी की खाल का पर्स भी लटका हुआ था। उसे देखकर कोई भी नहीं कह सकता था कि चंद मिनट पहले वो वेट्रेस की हैसियत से ग्राहकों को सर्व कर रही थी। वो हिफाजती रेलिंग की तरफ जा रही थी और अकेले बैठे हुए मर्द उसे खा जाने वाली नजरों से घूर रहे थे। मायसा वांगसाई से तकरीबन 15 गज दूर रेलिंग के करीब उस जगह खड़ी हो गई जहां चंद औरतें और मर्द पहले से खड़े थे। उसने एक औरत को अपनी बातों में उलझा लिया। वो उन्हीं के साथ ही लग रही थी। वो लोग नशेब में देखते और बातें करते हुए आगे की तरफ सरकते जा रहे थे या मायसा उन्हें सरकने पर मजबूर कर रही थी। फिलहाल वो लोग रेलिंग के करीब से हट गए। मायसा वहां अकेली खड़ी रह गई। वांगसाई से उसका फासला 10 फुट से ज्यादा नहीं था। वो रेलिंग के पाइप पर दोनों बाजू टिकाए दरिया की तरफ देख रही थी और फिर मैंने वांगसाई को रेलिंग के साथ साथ उसकी तरफ सरकते देखा। तकरीबन 2 मिनट बाद वो दोनों हंस हंस कर बातें कर रहे थे। मैं दिल ही दिल में मायसा की जहानत की दाद दिए बिना ना रह सका। 10 मिनट गुजर गए। उन दोनों को देखकर यूं लगता था जैसे उनमें पुरानी शनासाई हो। वांगसाई उससे चिपक कर खड़ा था। उसका एक हाथ रेलिंग के पाइप पर था और दूसरा हाथ उसने मायसा की कमर में हमाइल कर रखा था। वांगसाई उससे बातें करते हुए हर मिनट बाद मुड़कर इधर उधर भी देख लेता था। मैं बड़ी गहरी नजरों से उसकी हरकत और सकरात का जायजा ले रहा था। अब मुझे यकीन हो गया था कि उसे वाकई किसी का इंतजार था। तकरीबन आधे घंटे बाद नीले रंग की कार पार्किंग में आकर रुकी। ड्राइविंग सीट पर एक अधेड़ उम्र औरत के सिवा उस गाड़ी में और कोई नहीं था। उम्र 40 से ऊपर होने के बावजूद वो खासी हसीन थी। वो कार में बैठी इधर उधर देखती रही, फिर उतर कर 90 तुले कदम उठाती रेलिंग के करीब चली गई। वांगसाई ने भी उस औरत को देख लिया था। वो मायसा के साथ रेलिंग के साथ सरकता हुआ उसके करीब पहुंच गया। उस औरत ने कोई चीज वांगसाई के हाथ में इस तरह थमाई थी कि शायद करीब खड़े हुए लोग ना भी देख सके, लेकिन हम चूंकि शुरू से उस पर निगाह रखे हुए थे इसलिए हरकत हमारी नजरों में आ गई। वो शायद कोई कागज था जिसे वांगसाई ने पतलून की जेब में ठूंस लिया। उसके बाद वो औरत वहां से सरकती हुई दूसरे लोगों के पास जा खड़ी हुई। उसके बाद वांगसाई वहां ज्यादा देर नहीं रुका। वो पार्किंग की तरफ वापस आ रहा था तो मायसा भी उसके साथ थी। उसके बाद हम भी वहां ज्यादा देर नहीं रुके। मायसा की अब तक की कारकर्दगी निहायत उम्दा रही थी। वो वांगसाई से इस तरह मिली कि उसे शुबा तक नहीं हो सका, बल्कि ये कहना ज्यादा बेहतर होगा कि वांगसाई खुद उसके करीब आया था और अब मायसा उसके साथ चली गई थी। ये पहला मरहला तो बड़े खुशउस्लूबी से तय हो गया था। इसके बाद क्या सूरत हाल पेश आएगी इसका अंदाजा लगाना मुश्किल था। मायसा का ताल्लुक भी कैरन कबीले से था। वो बर्मा की सरहद पर वाक़ छोटे से कस्बे की रहने वाली थी, लेकिन कई साल पहले चियांगसाइन आ गई थी। एक खुशहाल घराने में काम करने के साथ साथ उसने हुसूल तालीम का सिलसिला भी शुरू कर दिया था। उसमें बचपन से ही बड़ी कशिश थी। जैसे जैसे बड़ी होती गई उसके जिस्म के नशेब व फराज भी नुमाया होते गए। फिर जवानी की हदूद में कदम रखते ही वो अपने अधेड़ उम्र आका की हविस का शिकार हो गई। उस वक्त उसकी उम्र 14 साल थी। दूसरी मरतबा उस हविस परत बूढ़े ने उस पर हाथ डालने की कोशिश की तो वो उसे जख्मी करके घर से भाग गई। वो कई रोज तक अपनी दोस्त के घर छुपी रही, लेकिन यहाँ भी वो अपने आप को महफूज नहीं समझती थी। एक रोज उसकी दोस्त के बाप ने शराब के नशे में उसके कपड़े फाड़ दिए। मायसा बड़ी मुश्किल से वहां से भाग निकलने में कामयाब हो सकी। मायसा दर बदर की ठोकरें खाती रही। कई मरतबा उसने सोचा कि वो अपने गांव वापस चली जाए, लेकिन अब गांव में उसका कोई नहीं था। माँ बाप अरसा पहले इस दुनिया से रुखसत हो चुके थे। एक खाला थी जो बर्मा चली गई थी। उस बस्ती में अब उसका कोई करीबी रिश्तेदार भी नहीं था और फिर वहाँ रोजगार का भी मसला था। वहाँ खेतों के सिवा और कोई काम नहीं कर सकती थी। वो चिलचिलाती धूप में जलना नहीं चाहती थी। यहाँ शहर में रहते हुए तो उसे कई काम मिल सकते थे। वो अच्छे मुस्तकबिल की तलाश में ठोकरें खाती और वक्त गुजारती रही। अब मायसा की उम्र 21 साल थी। वो बेहद हसीन और भरपूर जवान लड़की थी।
اسے کہیں نہ کہیں کام مل جاتا، لیکن لوگوں کی نظریں اس کے کام سے زیادہ اس کے حسن و شباب پر ہوتی۔ وہ کئی مرتبہ دھوکے میں آ کر ایسے لوگوں کی حوث کا شکار ہوئی تھی، اور اب وہ سمجھ گئی تھی کہ زندگی اسی طرح گزاری جا سکتی ہے۔ درخشاں مستقبل ایک عذاب کے سوا کچھ نہیں تھا۔ اور پھر ایک روز اس کی ملاقات وانگ ڈن سے ہو گئی۔ وانگ ڈن نے بھی ایک مرتبہ اس بہتی گنگا میں ہاتھ دھو لیے تھے۔ اس کے بعد بھی کسی نہ کسی ریسٹورینٹ میں ان کا آمنا سامنا ہو ہی جاتا تھا۔ مائسا جان چکی تھی کہ وانگ ڈن سردار تھالوب کا خاص آدمی ہے۔ وہ وقتاً فوقتاً اس کی مالی مدد بھی کرتا رہتا تھا۔ تقریباً 6 ہفتے پہلے اس ریسٹورینٹ میں ملازمت بھی اسے وانگ ڈن نے ہی دلوائی تھی۔ یہاں نہ صرف تنخواہ معقول تھی بلکہ اوپر کی آمدنی بھی اچھی خاصی تھی۔ ہم لوگ جس ٹیبل پر بیٹھے تھے وہ مائسا کی سروس میں نہیں تھی، لیکن وانگ ڈن کو دیکھ کر وہ اس طرف آ گئی تھی، اور جب وانگ ڈن نے اسے وانگ سائی کی نگرانی کرنے کے لیے کہا تو وہ انکار نہیں کر سکی۔ ریسٹورینٹ سے اٹھ کر بازار کا چکر لگاتے ہوئے ہم کاٹیج واپس آ گئے۔ اس وقت تک مائسا کی طرف سے کوئی اطلاع نہیں آئی تھی۔ 4 بج گئے۔ اب مجھے مائسا کی طرف سے پریشانی ہونے لگی۔ اگر اس کا راز فاش ہو گیا تو وہ زندہ نہیں بچے گی۔ پیڈرو جیسے شفاق لوگوں سے کسی بھلائی کی توقع نہیں تھی۔ تھالوب اگرچہ اپنی شہر والی کوٹھی میں موجود تھا، مگر اس نے وانگ ڈن کی خدمات ہمارے لیے وقف کر دی تھی، اور وہ صبح سے ہمارے ساتھ ہی تھا۔ اب تو اس کے چہرے پر بھی پریشانی کے آثار نمودار ہونے لگے تھے۔ کہیں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہو گئی؟ میں نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ ویسے تو مائسا ذہین اور ہوشیار لڑکی ہے، اس نے دنیا کی اونچ نیچ دیکھی ہے، لیکن اگر کسی کی چال میں آ گئی تو کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ ہماری پریشانی بڑھتی چلی جا رہی تھی، اور پھر 6 بجے کے قریب فون کی گھنٹی بجی تو وانگ ڈن نے لپک کر ریسیور اٹھا لیا۔ وہ مائسا کی ہی کال تھی۔ وانگ ڈن نے اس کی آواز سنتے ہی ٹیلی فون کا ساؤنڈ سسٹم والا بٹن بھی آن کر دیا۔ اس طرح دوسری طرف کی بات کرنے والے کی آواز بھی کمرے میں موجود لوگ سن سکتے تھے۔ میرے پاس زیادہ وقت نہیں مسٹر وانگ سائی شراب لینے کے لیے باہر گیا ہے، اور میں موقع پا کر تمہیں کال کر رہی ہوں۔ ہم تو پریشان ہی ہو گئے تھے، اسے تم پر شبہ تو نہیں ہوا؟ نہیں، کوئی شبہ نہیں ہوا۔ وہ مجھے مفت کا مال سمجھ کے اپنے فلیٹ پر لے آیا تھا، اور اس وقت سے اب تک اس نے ایک لمحے کو بھی مجھے چین سے بیٹھنے نہیں دیا۔ سوری ڈیئر، میری وجہ سے تمہیں زحمت اٹھانی پڑ رہی ہے۔ میں زحمت کی عادی ہو چکی ہوں۔ اسی دوران میں کوئی سے ملنے آیا تھا یا اس نے کسی سے رابطہ کیا ہو؟ وانگ ڈن نے پوچھا۔ یہاں آنے کے تھوڑی دیر بعد ہی اس نے فون کیا تھا کسی کو، اور اس کے 1 گھنٹے بعد ایک آدمی آیا تھا۔ وانگ سائی نے اسے کاغذ دیا تھا، اور یہ کاغذ وانگ سائی کو ایک عورت نے بڑی رازداری سے اس وقت دیا تھا جب ہم ریسٹورینٹ کے سامنے ریلنگ کے قریب کھڑے تھے۔ ہاں، ہم نے دیکھا تھا۔ وہ اس آدمی کے بعد یہاں کوئی نہیں آیا، البتہ ایک فون آیا تھا، اور وانگ سائی نے فون کرنے والے کو مسٹر دارا کہہ کر مخاطب کیا تھا۔ وہ فون پر سرگوشیوں میں باتیں کر رہا تھا، اس لیے میں مزید کچھ نہیں سن سکی۔ اس وقت وہ شراب لینے کے لیے باہر گیا ہے، اور لگتا ہے اس کے بعد رات بھر اس کا جاگنے کا اور گھر سے باہر نکلنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، نہ ہی وہ مجھے جانے کی اجازت دے گا۔ ظاہر ہے مفت میں چیز کو اتنی آسانی سے کون چھوڑتا ہے؟ تم اس وقت کہاں ہو؟ میرا مطلب ہے یہ مکان کہاں ہے جہاں سے تم بول رہی ہو؟ یہ مکان نہیں، فلیٹ ہے۔ کولوئی روڈ پر رومائی ولا نام کی ایک بلڈنگ ہے۔ یہ فلیٹ اس بلڈنگ کی 4تھی منزل پر ہے۔ نمبر تو میں نہیں دیکھ سکی، لیکن لفٹ سے نکلتے ہی سامنے والی راہداری میں بائیں طرف کا آخری فلیٹ ہے۔ اس راہداری میں 6 فلیٹ ہیں، 3 ایک طرف، 3 دوسری طرف۔ یہ بائیں طرف کا آخری کارنر والا فلیٹ ہے۔ سمجھ گئے نا؟ اس سے پہلے کہ وانگ ڈن کوئی جواب دیتا، فون پر ایسی آواز سنائی دی جیسے کال بیل بجائی گئی ہو۔ وہ آ گیا، میں فون بند کر رہی ہوں۔ سلسلہ منقطع ہو گیا۔ وانگ ڈن نے ریسیور رکھا اور میری طرف دیکھنے لگا۔ کیا پروگرام ہے؟ اس نے پوچھا۔ اسے اٹھانا ہے، آج ہی رات۔ مائسا کی رپورٹ سے یہ تصدیق ہو گئی ہے کہ دارا وغیرہ سے اس کا رابطہ ہے۔ ہم اس سے ان کا ٹھکانہ معلوم کر سکتے ہیں۔ وہ آج رات فلیٹ پر ہی رہے گا، ہم رات کو کسی بھی وقت ریڈ کر دیں گے۔ وانگ ڈن نے کہا۔ رومائی ولا، معلوم ہے یہ بلڈنگ کہاں ہے؟ میری زندگی اسی شہر میں گزری ہے، میں ایک ایک عمارت کے بارے میں جانتا ہوں کہ وہ کب بنی، کس کی ملکیت ہے۔ اور تمہیں یہ جان کر حیرت ہوگی کہ رومائی ولا نام کی یہ بلڈنگ پولیس چیف کی ملکیت ہے، جو اس کی بیوی کے نام پر ہے۔ رومائی اس کی بیوی کا نام ہے۔ اوہ، اس طرح میری اس بات کی تصدیق ہو جاتی ہے کہ پولیس چیف ان لوگوں کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ ظاہر ہے سیاحت کے سیزن میں تو یہاں ایک چارپائی کی جگہ حاصل کرنا مشکل ہوتا ہے۔ کہاں کہ وانگ سائی کو فلیٹ مل گیا۔ اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ دوسرے لوگوں کے ٹھکانے کا بندوبست بھی پولیس چیف نے کیا ہوگا۔ آج رات پتہ چل جائے گا کہ دارا کا ٹھکانہ کہاں ہے اور اس کا بندوبست کس نے کیا تھا۔ میں نے کہا۔ رات 11 بجے میں اور وانگ ڈن کاٹیج سے نکلے۔ ہمارے ساتھ اور کوئی نہیں تھا۔ میرے پاس حسب معمول پتلون کے پائنچے کے نیچے پنڈلی سے بندھا ہوا خنجر اور جیب میں پستول تھا۔
وانگڈن کے پاس بھی پستول تھا لیکن اس نے آٹومیٹک رائفل جیپ میں رکھ لی تھی۔ کولوئی روڈ شہر کے مغرب کی طرف تھی۔ سیاحت کے سیزن میں رات 12-1 بجے تک شہر کی سڑکوں پر رونق رہتی تھی، لیکن پچھلے دنوں پے در پہ پیش آنے والے واقعات کی وجہ سے شہر کی رونق اجڑ گئی تھی۔ بیشتر سیاح واپس جا چکے تھے اور جو اس شہر میں موجود تھے وہ رات 8-9 بجے ہی اپنے ہوٹلوں اور گیسٹ ہاؤسز تک محدود ہو جاتے تھے۔ اس وقت تک تو بیشتر شاپنگ سینٹرز بھی بند تھے، البتہ ریسٹورنٹس اور نائٹ کلب وغیرہ کھلے ہوئے تھے۔ شہر اگرچہ زیادہ بڑا نہیں تھا لیکن نائٹ کلبوں کی تعداد 50 سے بھی زیادہ تھی۔ کئی سڑکوں پر سے گزرنے کے بعد وانگڈن نے جیپ ایک کشادہ سڑک کے کارنر پر واقع 6 منزلہ عمارت کے ساتھ گلی میں موڑ کر تقریباً 50 گز آگے روک لی۔ اس عمارت کا مرکزی دروازہ سڑک کی طرف تھا، البتہ پچھلی گلی میں بھی ایک دروازہ تھا جو زیادہ استعمال میں نہیں ہوتا تھا۔ اس عمارت کی پچھلی طرف کوئی بڑی عمارت نہیں تھی، چھوٹے چھوٹے کاٹیجز تھے، انہی میں سے 2-3 گیسٹ ہاؤس بھی تھے۔ بعض کاٹیج اور گیسٹ ہاؤسز میں روشنیاں نظر آ رہی تھیں۔ جیپ سے اتر کر وانگڈن نے دروازے لاک کر دیے اور مجھے اشارہ کرتا ہوا عمارت کے عقب میں تنگ سی گلی میں داخل ہو گیا۔ عمارت کے سامنے والے دروازے پر چوکیدار موجود تھا، اسی لیے اس طرف سے جانا مناسب نہیں سمجھا گیا تھا۔ عقبی گلی میں دوسری طرف چھوٹے چھوٹے کاٹیجز تھے جن میں سے بیشتر تاریکی میں ڈوبے ہوئے تھے۔ وانگڈن ادھر ادھر دیکھتا ہوا عمارت کے عقبی دروازے پر رک گیا۔ اس نے جیب سے چابیوں کا گچھا نکالا، پہلے دروازے کے ہینڈل کو گھما کر دیکھا، پھر گچھے میں لگی ہوئی چابیاں ایک ایک کر کے آزمانے لگا۔ 7ویں چابی نے کام کر دکھایا، کلک کی ہلکی سی آواز ابھری اور تالا کھل گیا۔ اب دعا کرو اندر سے کنڈی نہ لگی ہو، وانگڈن نے سرگوشی کی۔ وہ ہینڈل کو آہستہ آہستہ گھما رہا تھا، دروازہ اندر سے بولٹ نہیں تھا، وہ آہستگی سے کھلتا چلا گیا۔ اندر داخل ہو کر اس نے دروازہ آہستگی سے بند کر دیا۔ یہ ایک تنگ سی راہداری تھی جس کے آخری سرے پر بلب روشن تھا۔ وہاں سے یہ راہداری بائیں سمت والی لابی کی طرف مڑ گئی تھی۔ اس طرف لفٹ بھی تھی اور اوپر جانے کے لیے کشادہ زینہ بھی، لیکن ایک تنگ سا زینہ اس راہداری میں اس دروازے سے ذرا ہی آگے تھا جس سے ہم اندر داخل ہوئے تھے۔ ہم دبے قدموں سیڑھیاں چڑھتے چلے گئے اور چوتھی منزل پر پہنچ کر دم لینے کو ذرا سا رکے اور پھر اس راہداری میں مڑ گئے جس میں لفٹ تھی۔ اس لفٹ کے آگے عمارت میں رہائش پذیر عام لوگوں کی آمد و رفت کے لیے کشادہ زینہ بھی تھا۔ ہم لفٹ کے قریب ہی پہنچے تھے کہ کھٹ سے لفٹ کا دروازہ کھلا اور ایک عورت اور آدمی باہر نکلے۔ وہ دونوں غیر ملکی سیاح تھے، غالباً کسی ہوٹل یا نائٹ کلب سے واپس آئے تھے۔ ہم انہیں لفٹ سے برآمد ہوتے دیکھ کر ٹھٹک گئے تھے اور وہ ہمیں دیکھ کر چونک گئے۔ ہیلو، میں اس عورت کی طرف دیکھ کر مسکرا دیا۔ ہیلو، وہ عورت بھی مسکرا دی۔ دروازہ بند ہو چکا تھا اور لفٹ نیچے جا رہی تھی۔ اس عورت کی عمر 30 اور 35 کے درمیان رہی ہوگی، جبکہ اس کا ساتھی 40 کے لگ بھگ تھا۔ وہ دونوں اس راہداری میں چلتے ہوئے دائیں طرف والے دوسرے دروازے کے سامنے رک گئے۔ عورت نے اپنے بیگ میں سے چابی نکال کر دروازہ کھولا اور دونوں اندر داخل ہو گئے۔ دروازہ بند کرتے ہوئے اس عورت نے ایک بار پھر مسکرا کر ہماری طرف دیکھا تھا۔ میں اور وانگڈن آگے بڑھتے رہے۔ بائیں طرف آخری دروازے کے سامنے پہنچ کر ہم رک گئے۔ راہداری کے اختتام پر سامنے دروازہ کھلا ہوا تھا، وہاں 3 فٹ اونچی منڈیر تھی۔ اس کھلی جگہ سے باہر دور تک کا منظر دیکھا جا سکتا تھا۔ تاریکی میں کہیں کہیں چمکتی ہوئی روشنیاں بہت بھلی لگ رہی تھیں۔ وانگڈن نے پستول نکال کر ہاتھ میں پکڑ لیا۔ اندر بجنے والی بیل کی آواز ایسی تھی جیسے چڑیا چہچہا رہی ہو۔ 2 مرتبہ گھنٹی بجانے کے بعد اندر سے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ کون ہے؟ میں نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر وانگڈن کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور دروازے کی طرف رخ کر کے سرگوشیانہ لہجے میں بولا، میں ہوں چیفانگ، دروازہ کھولو وانگ سائی۔ میں نے چیفانگ کے لہجے کی نقل اتارنے کی بھرپور کوشش کی اور اس میں کامیاب بھی رہا، کیونکہ دوسرے ہی لمحے اندر سے بولٹ ہٹائے جانے کی آواز سنائی دی اور پھر دروازہ کھل گیا۔ چیفانگ تو مس وانگ سائی میرا چہرہ دیکھ کر جملہ مکمل نہیں کر سکا۔ اس کا چہرہ دھواں ہو گیا اور اس نے بڑی پھرتی سے دروازہ بند کرنے کی کوشش کی، لیکن میں نے کندھے سے دروازے کو زوردار دھکا دیا اور اندر داخل ہوتے اس کے جبڑے پر زوردار گھونسا رسید کر دیا۔ وہ لڑکھڑا کر پیچھے ہٹ گیا، اس کے منہ سے کرا خارج ہو گئی۔ وانگڈن نے اندر داخل ہو کر دروازہ بند کر لیا۔ وانگ سائی جسم کے نچلے حصے پر چادر لپیٹے کھڑا تھا، اس کے منہ سے شراب کی بو کے بھپکے اٹھ رہے تھے۔ مجھے اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہیں آئی کہ وہ کیا کر رہا ہوگا۔ ہمیں دیکھ کر وہ تھر تھر کانپنے لگا۔ میرے پہلے ہی گھوسلوں سے باور کرا دیا تھا کہ اس کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ لڑکی کہاں ہے؟ میں نے آگے بڑھتے ہوئے پوچھا۔ اس کمرے میں نے اس کے ساتھ کوئی زبردستی نہیں کی، وہ اپنی مرضی سے آئی تھی۔ چلو تم بھی اسی طرف چلو۔ میں نے اسے دھکا دیا۔ جب ہم دوسرے کمرے میں داخل ہوئے تو مائسا کپڑے پہن رہی تھی۔ کال بیل کی آواز سن کر وہ سمجھ گئی تھی کہ اس وقت کون ہو سکتا ہے۔ وانگ سائی کے کمرے سے نکلتے ہی اس نے کپڑے پہننا شروع کر دیے تھے۔
वांग साई के कपड़े भी कुर्सी पर पड़े थे। उस कुर्सी पर उसका बगली होल्स्टर भी टंगा हुआ था जिससे पिस्तौल का दस्ता झांक रहा था। वांग साई ने कनखियों से मेरी तरफ देखा और कुर्सी की तरफ छलांग लगा दी, लेकिन उसे अपने मकसद में कामयाबी हासिल नहीं हुई। वांग डन मुझसे पहले ही हरकत में आ गया था। उसके हाथ में अगरचे पिस्तौल मौजूद था, लेकिन उसने गोली चलाने की बजाय अपनी टांग को हरकत दी। उसके पैर की ठोकर वांग साई की पिंडली पर लगी और वो चीखता हुआ दाएं तरफ पड़ी हुई कुर्सी पर गिरा। उसका मुंह कुर्सी के पाए पर लगा और होठों से खून बह निकला। वांग डन ने आगे बढ़कर उसे ठोकरों पर रख लिया। वांग साई के जिस्म पर लिपटी हुई चादर उतर गई। वो कमरे में लौट रहा था। हर ठोकर पर वो बिलबिला उठता। मायसा का चेहरा धुआं हो गया। वो अपने कपड़े उठाकर दूसरे कमरे में चली गई। मैं सच कहता हूँ, मैं इस लड़की को जबरदस्ती नहीं लाया था। वो तो खुद। इस लड़की को हमने तुम्हारे साथ यहाँ भेजा था। जब तुम पहाड़ी वाले उस रेस्टोरेंट में थे तो हम वहाँ भी मौजूद थे, और इस लड़की को हमने ही तुम्हारे पीछे लगाया था ताकि तुम्हारा ठिकाना मालूम किया जा सके। शाम को जब तुम शराब लेने गए तो मायसा ने फोन पर हमें इस फ्लैट का पता समझा दिया था, इसीलिए हम बड़ी आसानी से यहाँ पहुंच गए। लेकिन अब तुम ये मत कहना कि तुम मुझे नहीं जानते, और ये कि इस वक्त तुम्हारे पास ज्यादा रकम नहीं है वगैरह वगैरह। मैंने कहा, अगर मुझे कुछ हो गया ना तो पेड्रो तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा। बिल्डिंग के चौकीदार ने तुम लोग को यहाँ से जरूर देखा होगा। वो चौकीदार के फरिश्तों को भी मालूम नहीं कि हम इस वक्त यहाँ मौजूद हैं। तुम 5 मिनट के अंदर अंदर कपड़े पहन लो तो हम यहाँ से चलें। यहाँ तो घुटन हो रही है, शराब की बू फैली हुई है, दम घुटा जा रहा है मेरा। हम किसी और जगह चलकर बात करेंगे जहाँ का माहौल भी खुशगवार हो। तुम मुझसे चाहते क्या हो? हालांकि मेरा तुमसे कोई झगड़ा नहीं है। तुम्हारी वजह से सिर्फ 2 दिन पहले हमारे 5 आदमियों को निहायत बेरहमी से मौत के घाट उतार दिया गया था, और तुम पूछते हो कि हम तुमसे चाहते क्या है? वांग डन ने कहा, मैंने कुछ नहीं किया था। वो एक बार फिर थरथर कांपने लगा। मैंने आगे बढ़कर उसके चेहरे और सीने पर 3-4 घूंसे रसीद कर दिए। तुम चियांग राय में थाई और प्रसाद की निगरानी करते रहे हो। तुम ही ने दारा को उनकी रवानगी की इत्तला दी थी, और तुम ही ने हाईवे पर घात लगाकर बैठे दारा और उसके साथियों को बताया था कि थाई वगैरह पिछली गाड़ी में आ रहे हैं। तुम्हारी वजह से 5 आदमी पलक झपकने में छलनी हो गए, और तुम कहते हो कि तुमने कुछ किया ही नहीं है। ये गलत है। मैंने चियांग राय में थाई को देखा जरूर था, लेकिन उसकी निगरानी नहीं की और ना ही किसी को उनके बारे में इत्तला दी। अगर उनके साथ ये हादसा पेश आ गया तो उसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। मैंने उसके जबड़े पर एक और घूंसा रसीद किया। वो बिलबिला उठा। उसने जब खून थूका तो उसमें उसका एक दांत भी मौजूद था। थाई जिंदा है। उसने चियांग राय में तुम्हारी सरगर्मियां नोट की थी, और जब वो लोग चियांग साइन के लिए रवाना हुए तो तुमने न सिर्फ फोन पर दारा को उनके बारे में बता दिया, बल्कि उनका ताक़ुब भी किया, और फिर आगे निकलकर दारा वगैरह को बताया जो सड़क पर घात लगाए बैठे थे। थाई जिंदा है। वांग साई का चेहरा इस तरह सफेद पड़ गया जैसे सारा खून निचड़ गया हो। हाँ, थाई जिंदा है, और उसने हमलावरों में दारा को पहचान भी लिया था। दारा और उसके साथ ही रूपोश है। इत्तेफाक से आज तुम नजर आ गए। अब तुम बताओगे कि दारा कहाँ छुपा हुआ है, और अभी तो तुमसे ये भी पूछना है कि वो औरत कौन थी जिसने तुम्हें कागज दिया था, और वो कागज तुमने कहाँ पहुंचाया है। लेकिन ये बातें यहाँ नहीं होंगी। कपड़े पहन लो। अब मैं तुम्हें सिर्फ 3 मिनट दे सकता हूँ। मैंने ये कहते हुए कुर्सी पर टंगे हुए उसके बगली होल्स्टर से पिस्तौल खींच लिया। कपड़े पहनते हुए भी वो कांप रहा था। मैंने उसे धक्का देते हुए कमरे से बाहर निकाला। मायसा बाहर वाले कमरे में मौजूद थी। वो अपने आप पर काबू पा चुकी थी, और अब उसके होठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट भी थी। वांग डन ने भी वांग साई को पिस्तौल की जद पर ले रखा था। मैंने बाहर का दरवाजा खुलकर राहदारी में झांका और फिर बाहर निकल आया। राहदारी सुनसान थी। मैं आगे था। मेरे पीछे वांग साई और वांग डन थे। वांग डन ने पिस्तौल की नाल वांग साई की कमर से लगा रखी थी। मायसा सबसे पीछे थी। मैं चंद ही कदम आगे बढ़ा था कि सामने वाली रो में से दूसरे फ्लैट का दरवाजा चंद इंच के करीब खुला। वही यूरोपियन औरत झांक रही थी जिसे मैंने एक दूसरे आदमी के साथ लिफ्ट में उतरते देखा था। वो मुझे देखकर मुस्कुरा दी, लेकिन मेरे पीछे वांग साई पर नजर पड़ते उसके चेहरे पर खौफ और आंखों में वहशत सी उभर आई। फिर उसने मेरी तरफ देखा। मैंने अपने होठों पर उंगली रख दी। उसने जल्दी से दरवाजा बंद कर लिया। मुझे ये अंदाजा लगाने में दुश्वारी पेश नहीं आई कि वो तजस्सुस पसंद औरत थी, और जब से हम वांग साई के फ्लैट में दाखिल हुए थे, गालिबन उसी वक्त से वो अपने फ्लैट के दरवाजे में खड़ी थी। हम वांग साई को इमारत के अकबी दरवाजे से बाहर ले आए, और फिर गली के मोड़ पर खड़ी जीप तक पहुंचने में हमें कोई ज्यादा दुश्वारी पेश नहीं आई। वांग साई को जीप की पिछली सीट पर बिठा दिया गया। उसके सामने वाली सीट पर मायसा और मैं बैठ गए, जबकि वांग डन ने ड्राइविंग सीट संभाल ली। जीप कोलाई रोड से होती हुई साम लान रोड पर मुड़ गई। उस वक्त रात के 12:30 बज रहे थे। उस सड़क पर एक नाइट क्लब से कुछ लोग निकल रहे थे। वांग साई ने अचानक ही उछलकर मायसा को गिरफ्त में लेने की कोशिश करते हुए चीखना शुरू कर दिया। मैंने एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर उसके पैर पर गोली चला दी।
मायसा भी चीख उठी। बहरहाल वो वांग साई की गिरफ्त से निकल गई। मैंने वांग साई को सीट पर गिरा लिया और पिस्तौल के दस्ते से उसके चेहरे, सर और सीने पर ज़रबे लगाने लगा। वो बुरी तरह चीख रहा था। मैंने पिस्तौल की नाल उसके सीने पर रख दी। अब अगर तुम्हारे मुंह से आवाज निकली ना तो पिस्तौल की सारी गोलियां तुम्हारे सीने में उतार दूंगा। मेरे हलक से भेड़िए जैसी गुर्राहट निकली। यहाँ पर पार्ट 23 का अख्तिताम होता है। आगे कहानी सुनने के लिए पार्ट 24 समाअत फरमाएं।